बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर लर्नर, स्पोकन इंग्लिश कोर्स में आज हम 10 लॉन्ग सेंटेंसेस को डिस्कस करेंगे। और ब्रेमिया यूट्यूब चैनल बहुत ही अच्छी अंग्रेज़ी की तालीम दे रहा है और ये चैनल तुलबा का चैनल है और इसलिए इसको अच्छे तरीके से सब्सक्राइब वगैरह करके रखें। पहला फिक्र है, वी रिमेंबर हियरिंग इट व्हेन ट्राइंग टू गो ऑनलाइन यूजिंग इंटरनेट कार्ड्स। हमें इंटरनेट कार्ड का इस्तेमाल करते हुए ऑनलाइन जानने की कोशिश करते वक्त ये सुनना याद है। जब हम कार्ड इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो हमें ये सुनना, लोगों की आवाज़ें आती हैं और सुनना याद है हमें। He recalled that at the wedding there was suddenly some commotion and the family started congratulating one another. अभी तक उसे याद है कि शादी के मौका पर अचानक एक हंगामा सा हुआ, कमोशन, हंगामा, और फैमिली ने एक दूसरे को मुबारकबाद कहना शुरू कर दी। याद है कि शादी के मौके पर अचानक कुछ हंगामा बरपा हुआ और अहले खाना ने एक दूसरे को मुबारकबाद देना शुरू कर दी, फैमिली वालों ने। बट अपॉन इंक्वायरिंग, देखें ये फिक्रे की स्ट्रक्चर देखें कि बट अपॉन इंक्वायरिंग ही लर्न दैट अनदर लॉन्ग अवेटेड पार्टी हैड मेड एन अपीयरेंस। कि जब पूछने पर उन्हें इल्म हुआ कि एक दूसरी पार्टी जो बड़े लंबे अरसे से कर रही थी इंतज़ार, वो सामने आई है, इसलिए हंगामा हुआ है। ज़्यादातर वो सामने आई है। When our government blocks any site, it not only impedes the business growth of these small businesses, it also makes investors and business partners nervous, and hence they are resistant to investing as much as they would otherwise be prone to do. जब हमारी हुकूमत कुछ साइट वगैरह रोक देती है, इससे ना सिर्फ कारोबार लोगों की ग्रोथ जो है, छोटे कारोबारों की ग्रोथ रुक जाती है, बल्कि ये जो सरमायाकार हैं और बिजनेस पार्टनर हैं उनके, वो भी घबरा जाते हैं और वो तज़ब्ज़ुब का शिकार हो जाते हैं कि इस जगह पर ख़र्चा इन्वेस्ट करें मज़ीद या ना करें, तो उनका इरादा बदल जाता है। हालांकि वो यहाँ पर पहले बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करना चाहते होते हैं। छोटा सा एक्ट जो है हमें पीछे की तरफ धकेल देता है, इसलिए ये नहीं करनी चाहिए कोई भी साइट बंद हुकूमत की तरफ से, या बाज़ औक़ात हमारे प्यारे जज साहबान भी ऐसा कर लेते हैं। और इख्तियारात को इस तरह इस्तेमाल नहीं करना चाहिए कि गरीब आदमी को रोज़गार ही बंद हो जाए। अब बहुत ज़्यादा लोग इंटरनेट के साथ वाबस्ता हैं। While going digital has opened up opportunity for big businesses, it has also transformed the lives of many women who are now able to work from home. जबकि डिजिटल आम हो रहा है, यानी नेट वगैरह, इंटरनेट वगैरह आम हो रहा है, तो मौके बढ़ रहे हैं कारोबार के। और ये छोटे घरों के अंदर जो ख़वातीन हैं वो भी काम करने लग गई हैं ऑनलाइन और घर से बैठकर ही काम कर सकती हैं। तो कुछ बेहतरी आ रही है अर्निंग के अंदर और तरीक़ेकार होना चाहिए, सीखना चाहिए, ट्रेनिंग का बंदोबस्त हुकूमत को करना चाहिए। और ये देखें, जो ये पाबंदी लगाने की ज़रूरत है इसलिए महसूस होती है कि गवर्नमेंट इनिशिएटिव नहीं ले रही। अगर पाकिस्तान के अंदर कोई नौजवान गलत हरकत कर रहे हैं तो उनको दुरुस्त किया जा सकता है।
انعامات رکھیں اور چیک ہو، پاک باز صاف ستھرا کنٹینٹ ہو، ان لوگوں کو انعامات دیے جائیں اور تمام شعبوں میں انعامات ہوں۔ جس جس جگہ پر بھی انٹرنیٹ کا استعمال ہے تو جو ہے وہ صحیح ہو سکتا ہے کام۔ The impact of the COVID-19 pandemic on education in 2020 cannot be underestimated۔ جو نقصان ہوا ہے تعلیم کو کووڈ-19 بیماری مرض کی وجہ سے، اس کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کیا جا سکتا۔ انڈر ایسٹیمیٹ ہم نہیں کر سکتے، بہت زیادہ نقصان ہو چکا ہے، اس لیے انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا چاہیے بلکہ اس کو میک اپ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ The pandemic has changed the way we think about education۔ اب ہمارا نظریہ بدل دیا ہے اس نے۔ اسکول شٹ ڈاؤنز اینڈ ڈسٹینسڈ لرننگ ہیو بیکم دا نارم، اور اسکول بند ہو گیا جس وجہ سے فاصلاتی نظام تعلیم عام ہو گیا، اور ہمیں ابھی بھی بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمارا 70% آبادی دیہاتوں میں، وہاں پر انٹرنیٹ کی سہولت ہی حاصل نہیں ہے، اور بچے جو کالجوں اسکولوں میں پڑھتے ہیں ہم انہیں کہتے ہیں کہ ڈیجیٹل آپ تعلیم حاصل کریں، تو ان کے والدین بلکہ ان کو لے کر نہیں دیتے اچھے اکوپمنٹ، تو بہت بڑا پرابلم چل رہا ہے غریب لوگوں کے ساتھ اس دور میں۔ اچھے گھرانے تو آن لائن بچے سمجھتے ہیں، ان کے گھر میں وائی فائی بھی ہے، لیکن بہت ساری غریب آبادی، گورنمنٹ کو یہ مفت پرووائڈ کرنا چاہیے۔ ٹو سپورٹ ٹیچر ان دیئر پروفیشنل ڈیولپمنٹ اینڈ ٹو انہانس دیئر اسکلز، وی کنڈکٹڈ ورچوئل پروفیشنل ڈیولپمنٹ کورسز تھرو آؤٹ دا پینڈیمک بینیفٹنگ مور دین 68,000 ٹیچرز۔ ٹیچروں کو ان کے پیشہ ورانہ ترقی کے لیے ہم نے ان کے اسکل کو بڑھانے کے لیے بہت زیادہ پروفیشنل ڈیولپمنٹ کے کورسز کا انعقاد کیا پینڈیمک کے دوران، جس سے 68,000 ٹیچروں کو فائدہ ہوا۔ اس طرح کے اقدامات اور کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ Seeing her passion and commitment for motorcycling, a guard at her office recommended the newly launched scooty which she soon bought۔ جو اس کا کمٹمنٹ تھی موٹر سائیکل کے ساتھ، اس کے گارڈ نے آفس میں اس کو کہا کہ نئی اسکوٹی لانچ ہوئی ہے، وہ آپ لے لیں، جو اس نے جلد ہی خرید لی، اسکوٹی خرید لی۔ However, lack of discussion of substantive issues laid bare the yawning gap between the two sides, who continue to maintain maximalist position and have shown little willingness to compromise۔ بنیادی معاملات والا خیال نہ ہونے سے دونوں فریقین کے مابین اچھا فاصلہ بڑھا ہے، اور جو زیادہ سے زیادہ پوزیشنوں کو برقرار رکھے ہوئے ہیں اور سمجھوتا کرنے پر بہت کم آمادگی ظاہر کرتے ہیں۔ ڈسکشن ہونی چاہیے، کوئی بھی ہے اس کے درمیان۔ ڈیئر، اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ہماری کاوش کو کبھی اپریشیٹ بھی کریں، کیونکہ ہمارا نقطہ نظر یہ ہے کہ جس کو انگلش نہیں آتی، جس بچے کو، وہ اپنے کیریئر میں آگے نہیں بڑھ سکتا۔ اپنے تمام بچوں کو انگریزی سکھائیں، پڑھائیں، پہلے انگریزی سکھائیں، پھر ان کو آگے تعلیم جاری رکھنے پر آمادہ کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔